बेटी सिरे घर दे अंदर होंदी है ना छोटी जी होंदी है ओ यार जदों घर दे अंदर रो रही होवे बाप को देखिया नहीं जांदा बाप बाहरों आके पूछदा है ओए मेरे पुत्री नू किन्ने मारिया है मेरे पुत्री नू की हो गया है पुत्री रो के कहंदी है पापा मेरी चूड़ी टूट गई मुझे चूड़ी ला कर दो पापा जल्दी नाल पकड़ के बाजार अंदर लेके चला जांदा है जाके कहंदा बाजार वाले ओ मेरी पुत्री नू इंदे नाल दी मिलदी चूड़ी दे छड्डो मेरे को अपनी लाडली जी पुत्री दा रोना नहीं देखा जाता परेशान नहीं वेखी जा रही इंदे नाल दी सेम टू सेम चूड़ी दे दियो चूड़ी तक भी जनाब रोना गवार नहीं कीता चूड़ी लैके खुशी नू वेख लैंदा है ते जदों नौजवान हो जांदी है पाद सांभ के नौजवान हो के जदों अगले घर दी तरफ मेहमान करन लगदे ने जदों शादी करन लगदे ने बाप दी अखां चों आंसू आ जांदे ने ढही मार के बाप रो पैंदा है वीर रोन लग पैंदे ने पूछया जांदा है एक इस मौके ते रोंदे ने यार उस वेले बाप नूं याद आ रहा हुंदा है अल्लाह सोनिया तू करून कैसे बनाए ने ओए मालिका ए लबते जिगर नूं जनाब 18 साल 22 साल पालिया सांभया मैं बाहरों आना सा थक्या ना सा शाम पैंदी सी ए बेटे जिन्हां दे नाम जायदादां मिला दित्तियां जांदियां ने जिन्हां दे वास्ते बाप 16-16 घंटे ड्यूटियां करन वास्ते तैयार होंदा है अपनी जान काने ते अंडन वास्ते तैयार होंदा है इस वेले ए बेटा पढ़न वाला ही चाहे क्यों ना होवे शाम होएगी कदे बाप ने कदमां चाह के बैठ के बाप नपन वास्ते तैयार नहीं होएगा कदे सिर नपन वास्ते तैयार नहीं होएगा एक आजाद ते अल्लाह ने बेटी नूं अता कीता है ए रहमत बेटी जदों शाम पैंदी है ना अपने पापा दे कोल खुद चल के आ जांदी खुद आके कदे सिर नूं दबा दिए कदे पैरां नूं दबा दिए कदे बाजू दबा दिए बाबा दियां सारियां थकावटां दूर कर देंदी है ते बाबा रो तारिया अज अगले घर दी मेहमान कर दित्ती है हाय मैं शाम नूं आवांगा कौन मैनूं नपेगी कौन मेरियां थकावटां दूर करेगी ते जनाब वीर तां रो रहे ने कि असीं जनाब बाहरों आने सां साडी भैन घर दे अंदर हुंदी सी सानूं किसे चीज़ दी तमन्ना ही नहीं सी हुंदी असीं एक आवाज़ देने सां भैन उसे वेले कपड़े लैके आ जांदी सी एक आवाज़ देने सा भैन खाना बना के दे देंदी सी आज तो बाद किन्नू कहांगे खाना लैके आ आज तो बाद किन्नू कहांगे के पानी बगड़ा किन्नू कहांगे जुत्ती लैके आ कौन कपड़े इस्त्री करके फड़ाएगी ये अल्लाह ने खून ऐसे बनाए ने मैं सदके कुर्बान जावां जनाब जदों अगे जनाब अलविदा कीता जांदा है मैं ते इस मौके ते क्या करना वा कि बाप मरे ते सारे नंगा होवे ते वीर मरे ते कंड खाली इन्ना भैनां दियां कंडां खाली होंदियां ने उदों जदों वीर अलविदा कर देंदे ने ते वीर मरे ते कंड खाली ते वीर वीरां दे दर्दी ने होंदे ते वीर वीरां दियां बावां ते बाप सिरां दे ताज ने होंदे ते मावां ठंडियां छावां ते शाम पई ते दीगर वेला ते पंछी गरा नु आए ओ नी आए मुहम्मद बख्शा ते मौत जिना नु ले जाए मैं सदके कुर्बान जावा जनाब वीरां तो जुदा होने वाले हो बेलियां ते दोस्तां दे पीछे लग के इत्थे भी नुकता देन लगा दोस्त दाल वाओ सीन ता किन्ने हरफ ने बोला 4 अगर इन्ना बेलियां दोस्तां पीछे लग के आपदे भरावां तो जुदा ना होया जे आपदा घर फितना ना बनाया जे क्यों कि आप सरकार ने फरमाया जदों दोस्त बनाओ ना दाल तो दियानतदार दोस्त बनाओ वाह तो वफादार बनाओ कि जेड़ा तेरे घर दी खैर खाई भी जानदा होवे जेड़ा तेरी मुश्किल च काम भी आने वाला होए सीन तो सच्चा दोस्त बनाओ ता तो ताबियादार दोस्त बनाओ
جڑا تیرا تابعدار بھی ہوئے، جن دے دل اندر انمل مؤمنون اخوتن فاصلحوا بین اخویکم، خیر خواہ بھی ہوئے، احساس مند بھی ہوئے، ایسا دوست بنا۔ اینا دوستاں پیچھے لگ کے ویراں تو جدا ہو جانے ہیں، اینا بیاواں پیچھے، اینا بیلیاں پیچھے لگ کے آپ دے گھراں چ فتنے فساد پا دینے ہیں۔ میں صدقے قربان جاواں، جدو بیٹی اگلے گھر دی مہمان ہوئی، جناب جدو اگلے گھر دے اندر چلی گئی نا، وہ ایک گل سنیا جے، ایتھے بھی بڑا پیارا جملہ یاد آیا ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ یتیم ہو گئیاں، حضرت خدیجہ دی صاحبزادیاں لگتے جگر میرے سونے محبوب دیاں، تے خدیجہ کیا کر دیاں سن، سونے محبوبہ مینوں انج لگدا ہے کہ مینوں میری نکی بیٹی دیاں خوشیاں دیکھنیاں نصیب نہیں ہون گیاں۔ ہائے سونے محبوبہ کنا پیار ہے تانوں فاطمہ دے نال، تے جدو الوداع کرو گے، اور جدو الوداع ماپے کر دینے نا، ماما ٹور دیاں نے، بڑیاں پیاریاں وسیداں کر دیاں نے، تے سونے محبوبہ جدو تسی الوداع کرو گے تے کی کہو گے، کی بیٹی نو وسیداں کرو گے؟ ہائے میں قربان جاواں، تے جناب میں تے انج کہن لگا واں، جدو آپ سرکار نے حضرت فاطمہ نو الوداع کیتا ہے، جدو رخصت کیتا ہے، گھر چاہ کے ٹائم مار کے رون لگ پے، اور دوسرے دن کہن لگے جلدی نال آپ حضرت فاطمہ دے گھر دے اندر پہنچ گئے۔ آپ کہندیاں نے سونے ابو جان، میرے ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی مینوں خود ہی تے رخصت کیتا جی، ہن جلدی نال میرے گھر بھی آ گئے جے۔ کہن لگے نہیں فاطمہ میرے دل ہی نہیں پیا لگدا، میرے کو ریا ہی نہیں جا رہا کہ میں اپنے لگتے جگر نو اج الوداع کر دیتا ہے۔ اور جدو نکاح کرن لگے، جدو حضرت فاطمہ دا نکاح ہون لگا، ایتھے بھی گل سنیا جی، پہلے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فاطمہ دے نکاح واسطے پیغام بھیجیا ہے، پھر حضرت عمر فاروق نے، آپ نے نہ دونوں نے یہ جواب دیتا ہے میری بیٹی چھوٹی ہے تو ہاڈے نال نکاح نہیں ہو سکتا۔ پھر اینو آندے نے خیر کھائی، جنہ نظراں دڑانیاں نے رشتہ داراں اندر، جنہ نسلاں بچاونیاں نے رشتہ داراں دیاں، او کہن لگے حضرت عمر کہندے نے علی یار تو تے آپ کو پوچھ کے ویکھ، تو تے آپ سرکار کو پوچھ، کی پتہ تینوں آپ نہ ہی نہ کرن۔ تے حضرت علی آئے خاموشی دے نال بڑے افسوس دے نال بیٹھے نے، تے آپ پوچھتے ہیں علی یار کیویں پریشان نظر آ رہے ہیں؟ آکھن لگے سنے محبوبہ کی دسا، میں اپنی فاطمہ دا اج نکاح واسطے ہاتھ منگن آیا تے شرم آ رہی ہے کہ میں تانوں اپنی زبان چ کیویں کہاں۔ کہن لگے کہ علی میں تینوں اجے اجازت نہیں دے سکدا، پہلے میں اپنی بیٹی نال صلاح تے مشورہ کراں گا۔ ایتھے ساڈا بھلا کی ہوندا ہے کہ لے صلاح مشورے کیڑی گل ہے، تو آ گیا اوکے ٹھیک ہے، پچھوں پویں کنڈے کڈنے پین، پہلے جناب اپنی بیٹی تے بیٹے دی رضامندی پوچھو۔ آپ سرکار نے جدو سونے محبوب خود پوچھ دے پہنے تے تینوں پوچھن لگیا تنگی آن دی، تینوں پوچھن لگیا پریشانی آن دی۔ ایتھے معاملہ ہوندہ ہے جناب کہ لے تو چنگا سیانہ جم پہ ہے، ساڑھے پرا ساڑھیاں پہنا ساڑھی ٹینڈ جمی پہنو جدا کرنا چاہنا ہے۔ اوہ حضرات ہوتے نیک اولاد نے سوچنا ہے، جنہیں خیر خائی سوچنی ہے، جی اگر کوئی کہہ دے وے کہ نہ آئے تے نہ تے من جاؤ، کیونکہ اب سرکار نے اجازت دیتی ہے۔ حضرت فاطمہ کو نہ پوچھے ہے تے فاطمہ جناب خاموشی اندر رہ گئیاں نے، اور میں کنواری لڑکی دی خاموشی ہاں ہویا کر دی۔ آپ نے کہہ دیتا علی منو قبول ہے، جاؤ فلاں دن برات لے کے آ جایا جے۔ حضرت علی جناب برات لے کے آئے نے، جدو آپ الوداع کرن لگے نے، کہنے لگے نہیں فاطمہ میں علی دی جائیداد نہیں ہوں دیکھی، میں علی دے محل نہیں ہوں دیکھے، میں علی دے بنگلے نہیں ہوں دیکھے، صرف ویکھے علی ماڑائی، علی نو پریشان نہ کری، علی نو کدے غم زدہ نہ کری، علی ماڑائی دین ویکھے دین ویکھ کے گزر بسر کری۔ اوہ میں تینج کہنا رخصت کرن لگیا جناب، کہن لگے نے آپ سرکار دیاں کھچنالے آنسو آ رہے نے، کہنے نے ہائے اج ماں ختیجہ زندہ ہوں دی، اے تے گلاں ماواں کر دیاں نے جڑیاں میں محمد نو کرنیاں پہ رہیاں نے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ سینتاں کر رہے نے، عورت او جو خامد نو رکھے راضی تے سمجھے اس دے کل اشاریانو، عورت او جو خامد نو رکھے راضی
ते समझे उसदे कुल इशारियां नूं ते खामन दी झुग्गी नूं बहिश्त समझे ते ना वेखे लोकां दे महल चुबारियां नूं ते घरों टुरदियां मां तीनू मत देवे नी धीए मेरी एक गल दा खास ख्याल रखी अलविदा करन लगियां इंज दियां वसीयतां करिया जे जिवें मेरे सोने महबूब ने कीतियां ने ओए घरों टुरदियां मां तीनू मत देवे नी धीए मेरी एक गल दा खास ख्याल रखी जिथे तेरे सिर दा ताज पैर रखे ओथे तू अपने सिर दे वाल रखी ते जे बने ना तेरी सारे जग नाल ते सुनो एक अपने खामन दे तू नाल रखी ते जिवें चाल चलिए नबी शुएब दी बेटी ने एवें चाल तू ऊपर जमीन चली ते आप सरकार वसीयतां करके